अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज मैं दोबारा वो सिलसिला शुरू करता हूँ थॉट ऑफ द डे। पहले में इसको हम कोटेशन में लिखते थे, आज हम इस पर थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे। तो आज जो पहला थॉट ऑफ द डे है जिस पे हम बात करेंगे, जो मैंने सोचा था वो ये है कि लाइफ विदाउट अ गोल एंड अ गोल विदाउट ह्यूमैनिटी सर्विस इज़ अ वेस्टेज ऑफ लाइफ। ये मैंने सोचा था इसके बारे में, तो मैंने कहा चलें आपके साथ भी शेयर कर लूँ, यूथ के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। बेसिकली होता है क्या है कि हमारी ज़िंदगियों का ना कोई मकसद होना चाहिए। और हम क्योंकि मुसलमान हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें एक मकसद हयात हमें दिया हुआ है। गौरों के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है मकसद हयात समझना। बहुत बड़े बड़े स्कॉलर्स उनके ये पैदा मर गए हैं ये सोच सोच के कि यार हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है। हम क्योंकि मुसलमान हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे लिए इतनी चीज़ें आसान की हुई हैं कि हमें पूरा हिस्ट्री डिफ़ाइन की है कि किस तरह आदम को अल्लाह ताला ने पैदा किया, क्यों हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, इंसान को क्यों पैदा किया, इंसान का मकसद क्या है, अच्छा इंसान कौन है, बुरा इंसान कौन है, कौन सा इंसान क्या एक्शन करेगा तो जन्नत में जाएगा और कौन से एक्शंस करेगा तो जिससे वो जहन्नम में चला जाएगा। ठीक है जी। ये अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ हमारे रिलीजन के अंदर तकरीबन ये सारी चीज़ें अच्छी तरीके से एक्सप्लेन्ड हैं। और इवन मैं जब इंग्लैंड में था तो मैंने देखा कि दूसरे मज़ाहिब हैं जिसमें मेरे लिए बहुत हैरत की बात थी कि जब हमने सिख मज़हब के साथ एक बंदे ने डिस्कशन की तो उनके जो नॉर्मल फॉलोअर्स हैं उनको इन चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग बिल्कुल भी नहीं थी और वो बिल्कुल ही शैलो थे। मैं समझता था कि उनको इन चीज़ों पर बहुत ज़बरदस्त अंडरस्टैंडिंग होगी। सो अल्हम्दुलिल्लाह हमें सब क्लियर है कि और ये चीज़ें इस तरह की हैं कि रिलीजन्स के अंदर तो इनके कोई आंसर भी नहीं है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि मैं इस तरह एक ख़जाना था जो मैं लोगों के सामने बताना चाहूँ और इंसान को तब बनाया गया ताकि वो मेरी इबादत करे, मेरी पहचान करे। तो ये सारी चीज़ें हमारे क्लियर हैं। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वाला इंसिडेंट हमारे सामने क्लियर है। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान शरीफ के अंदर हमें कामयाब तरीन लोगों की मिसालें भी दे दी और नाकाम की भी एग्जांपल्स दे दी। इसी तरह देखें ना, हम अगर हम कहें कि मुसलमान जो है अल्लाह की एक फ़ौज है और जिस तरह एक फ़ौज एक अपना अहद करती है तो होना तो ये चाहिए कि हम जब नमाज़ पढ़ते हैं तो हम अल्लाह से अहद करेंगे या अल्लाह हम सीधे रास्ते पे चलेंगे, हम गलत रास्ते पे नहीं चलेंगे, हम नेक लोगों के रास्ते पे चलेंगे, हम बुरों के भी नहीं चलेंगे। लेकिन होता क्या है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे अंदर कमी कजी जो है वो अल्लाह ताला ने इनबिल्ट ह्यूमन में रखी है। इसी वजह से हमें अल्लाह ने ये सिखाया है कि हम अल्लाह से कहते हैं कि या अल्लाह तू हमें हिदायत तू दे और हमें सीधे रास्ते पे चला और उन लोगों के रास्ते पे चला जिन पे तूने इनाम किया। हम ये खुद क्लेम नहीं करते हैं और नहीं हम कर सकते हैं। और अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में बारहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बताया कि ये हिदायत मेरे हाथ में। तो बेसिकली हमारा जो गोल ऑफ द लाइफ होना चाहिए जिस पे आज मैं ये बात करना चाह रहा हूँ वो ये होना चाहिए कि हमें कामयाब लोगों में होना चाहिए। ठीक है जी। कामयाब लोग कौन थे? जिनको अल्लाह ताला ने हिदायत दी, सीधे रास्ते पे थे। और कामयाब लोगों की जो निशानियाँ ये हैं ना, ये हमें समझना चाहिए क्योंकि आजकल हम मुसलमान तो बहुत ज़्यादा हैं लेकिन हम इस्लाम पे नहीं चलते। वो इशफाक अहमद साहब ने मेरा ख्याल फरमाया है कि हम सब अल्लाह को तो मानते हैं लेकिन अल्लाह की नहीं मानते। ये हमारा इशू है। तो आप देखें कि कामयाब इंसान वो होगा जो अल्लाह के बंदों के लिए काम करेगा, है ना। वो जो इकबाल ने फरमाया ना, खुदा के बंदे तो हैं हज़ारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे। ये उसका बंदा बनूँगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। तो होता क्या है कि हमारे ज़्यादातर जो फोकस है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो गलत फोकस है, वो बिल्कुल ठीक फोकस है, लेकिन वो सिर्फ इबादत के ऊपर हम फोकस करके रह गए हैं। हमें मामलात के ऊपर हमने कोई काम नहीं किया। हमारा कोई बिज़नेस ऐसा नहीं है, कोई सॉल्यूशन देखें ना, मुस्लिम उम्मा ने कोई सॉल्यूशन नहीं दिया दुनिया को। सबसे बड़ी जो हम अभी आजकल जब डिस्कशंस करते हैं तो सबसे बड़ी ईजाद जो हमारी आजकल के दौर की वो शायद मुसलमानों ने लोटा बनाया हुआ है या मुस्लिम शावर बना लिया है। तो उसके अलावा आप देखें जितनी भी ह्यूमैनिटीज़ की खिदमत कर रहे हैं वो गोरे कर रहे हैं। आप जस्ट किसी चीज़ का नाम सोचें, वो बना रहे हैं, वो सहूलतें दे रहे हैं और वो फ्री में दे रहे हैं। यानी लिटरली ये वाला कॉन्सेप्ट तो हम पिक भी नहीं कर सकते ना। हमारा बिजनेसमैन जो फ्री देने के हक में नहीं है। फेसबुक उन्होंने फ्री दी हुई है, जीमेल उन्होंने फ्री दी हुई है, ठीक है, गूगल आप उनको फ्री दे यूज़ कर रहे हैं, व्हाट्सएप यूज़ फ्री कर रहे हैं। इसके बैक एंड पे मुझे पता है आप कहेंगे सर इसके बैक एंड पे वो ये काम करते हैं, इतना पैसा बनाते हैं, फलां करते हैं, लेकिन भाई आपको तो फ्री दे रहे हैं ना। अगर आप एक अमेरिका में कॉल करें तो आप सोचें ना कि
نارمل کال کریں کتنے پیسے پڑیں گے، واٹس ایپ سے کال کرتے ہیں، UK میں کال کرتے ہیں، ڈفرینٹ کنٹریز میں کال کرتے ہیں. تو بیسیکلی جو کرکس ہے، جو بزنس ہے، جو کامیابی ہے، وہ یہ ہے کہ وہ لوگوں کے لیے فلاح کے لیے کام کرتے ہیں، سہولتیں پرووائڈ کرتے ہیں آپ کو. اور میں اس دن بھی سوچ رہا تھا کہ ہم جب چھوٹے ہوتے تھے تو والد صاحب کو خط لکھتے تھے اور خط پڑھتے تھے، دس دفعہ خط پڑھتے تھے، اور پھر دادیماں کہتی تھی پھر پڑھ کے سناؤ، تو اس میں ہمیں ایک یاد ہوتی تھی. اب آپ واٹس ایپ سے کال کر رہے ہیں، ویڈیو دیکھ رہے ہیں، لوگ کوکنگ کی ریسیپیز دیکھ رہے ہیں، اور سارا فری آف کاسٹ. تو میرے نوجوانوں، میرے اسٹوڈنٹس، میں آپ سے یہ کہوں گا کہ خدا را آپ ریلیجن کے اس اسپیکٹ پہ بھی کام کریں کہ ایک تو اپنا گول آف دا آبجیکٹیو جو بھی آپ کا ہو وہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے اللہ کو راضی کرنا. جو بھی کاروبار کریں، جو بھی انیشیٹو لیں، اس کو آپ کا اگر اللہ تعالیٰ راضی ہے تو پھر آپ کامیاب ہیں، اگر اللہ تعالیٰ راضی نہیں ہے تو آپ ناکام ہیں. تو گول، اور پھر کوئی گول بھی اس ٹائم تک آپ کے لیے فلاح مند نہیں ہے، آپ کو فائدہ نہیں دیتا جس میں آپ کو ہیومینٹیز کے لیے سروسز نہ کریں. آپ صرف اپنی ذات کی، اب ایکسلنس کیوں نہیں لے رہے؟ ہم پاکستان میں دیکھیں نا، ہم لوگ نہیں ترقی کر رہے ہیں. جو گورے ہیں وہ پوری دنیا میں چلے گئے ہیں، خلا میں چلے گئے. وجہ کیا ہے کہ وہ اپنی ذات سے باہر نکل کے لوگوں کے لیے سوچتے ہیں. اب اپنی ذات کے لیے تو انسان سوچتا ہے تو اس کی لمٹ بہت تھوڑی ہو جاتی ہے. وہ کہتا ہے یار میری ₹1,00,000 ہو جائے، ₹2,00,000 ہو جائے، ₹3,00,000 میں کما لوں تو آئی ول بی گڈ انف. ٹھیک ہے، تو میرے بچوں کے کب میں سیکورٹی، اور سیکورٹی پھر ہوتی بھی نہیں ہے نا. ہم اپنی سیکورٹی کے چکروں میں لگے رہے. آپ صرف سوچیں کہ یار میں، آپ کا ویژن صرف ہو کہ میں پورے پاکستان کے مسلمانوں کے لیے کوئی کام کرنا چاہوں، تو آپ کا ویژن جو ہے 22 کروڑ کا ہو جائے گا. آپ کا سوچ کا انداز بھی چینج ہو جائے گا، آپ کا سولوشنز بھی بہت زیادہ نظر آئیں گے، اور پھر بہت سے لوگ آپ کے ساتھ کولیبریٹ کریں گے اس کاز کے اندر. اور پھر آپ کو غائب سے بھی مدد ہو جائے گی، برکت بھی ہو جائے گی. اور اگر آپ کچھ بھی نہ کر سکے، اور جس طرح حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ کچھ 950 سال انہوں نے تبلیغ کی، اور تھوڑے سے بندے مسلمان تھے، کوئی بلان کچھ 37-40 بندے جتنے بھی تھے، تو لیکن وہ اللہ کے ہاں تو کامیاب تھے. انہوں نے اپنی ایفرٹس تو پوری کی، انہوں نے اپنی محنت تو پوری کی. تو آپ جو بھی آپ کی زندگی ہے اس کے اندر، ایک تو کنکلوڈنگ ریمارکس یہ ہیں کہ اس کے اندر ایک گول شامل کریں، اور وہ گول لازمی اللہ تعالیٰ کو خوش رکھنے والا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، دنیا کے آپ کئی معاملات ہیں. اسلام تو بڑے مزے کا مذہب ہے. اسلام میں تو یہ ہماری زندگی میں ہر ٹائم شامل ہے. اگر میری یہاں پہ ابھی آپ سے بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میں مشہوری ہو جائے تو وہ بھی اللہ کو پتہ ہے. اور اگر میری یہ آپ سے بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یار میری وجہ سے یہ بات کسی کو سمجھ آ جائے اور اس کی زندگی بہتری ہو جائے، تو وہ بھی اللہ کے ہاں مقبول ہو سکتا ہے، قبول ہو سکتا ہے. تو انما الاعمال بالنیات. تو اس کی ایک مثال یہ بھی تھی کہ ایک صحابی تھے، انہوں نے گھر بنایا اور اس میں انہوں نے ایک کھڑکی رکھی، روشن دان رکھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دی کہ آپ آئیں ذرا دعا فرما دیں. تو آپ نے پوچھا یہ کس لیے رکھا؟ انہوں نے کہا جی اس لیے کہ تازہ ہوا آئے. تو آپ نے فرمایا کہ کاش کہ تیری خواہش ہوتی کہ یہاں سے مجھے اذان کی آواز آئے. تو تازہ ہوا تو آنی تھی لیکن ثواب بھی آپ کو ملنا تھا. سو اس وجہ سے میں سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ اپنی جتنے بھی گولز ہیں ان گولز کو فوکس کریں. اس میں گولز کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ شامل ہونا چاہیے، دنیاوی گولز بھی ہوں جو بھی ہوں، اس کے اندر اللہ کی رضا، خوشنودی شامل ہونی چاہیے. اور دوسرا یہ ہے کہ ہیومینٹیز کے لیے کام کریں، لوگوں کے لیے کام کریں، اپنی ذات سے ہٹ کے کام کریں. پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ کو کس طرح دین و دنیا میں کامیابی دے گا، دنیا میں آپ کا نام روشن ہوگا. عبدالستار ایدھی صاحب کو دنیا اس لیے پہچانتی ہے کہ انہوں نے اپنی ذات کے لیے نہیں بلکہ لوگوں کی فلاح کے لیے کام کیا. اور اس طرح کے تشا لوگ ہیں دنیا میں ہیں، کرسچنز میں بھی ہو سکتے ہیں، مدر ٹریسا بھی ہو سکتی ہیں. تو اس طرح کے لوگ ہیں، جس میں واصف علی باسط صاحب فرماتے ہیں کہ لوگ وہ زندہ رہیں گے جو دلوں میں زندہ رہیں گے. ٹھیک ہے جی، آئی ہوپ کہ آج کے میسیج کو آپ پک کریں گے اور اس پہ عمل کریں گے. تھینک یو ویری مچ. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.